हे हेलो नमस्ते जय जयकार राधे राधे राम राम प्रणाम है ना अस्सलाम वालेकुम मैं नमनी से प्यारे से व्यूवर्स। कैसे हो आप सब? ठीक हो ना? आई होप कि आप सब ठीक ही होंगे गाइस। आप लोगों ने तो देखा जाता आ रहे हैं सिया लव स्टोरी के प्रीवियस पार्ट में कि सिया और तारा जब डॉक्टर को चेक करवा के वापस घर जा रहे होते हैं तो सिया को रास्ते में कुछ खाने के लिए दिख जाता है। वो बहुत शोर करती है, तारा गाड़ी रोको, तारा गाड़ी रोको। तारा बोलती है अरे क्या हुआ? तो सिया ऐसे इशारा करती है कि मुझे वो खाना है। तारा मना करती है पर सिया किसी की नहीं सुनती। वो गाड़ी से नीचे उतरती है और भागते हुए वहाँ पे पहुँच जाती है। कहती भैया जल्दी से एक दो ना। अरे ऐसे बोल के खाने लग जाती है। तारा मना करती है कि जान फ्लू हो जाएगा पर सिया कहाँ ही सुनती है। सिया बड़े मज़े ले लेके खा रही थी तो तारा का भी बड़ा मन कर रहा था खाने का तो वो भी खा ही लेती है। और फिर खाने के बाद ये लोग गाड़ी में बैठते हैं और वापस से घर के लिए निकलते हैं। वहाँ घर में सब बहुत परेशान थे कि अभी तक ये लोग घर क्यों नहीं आए, चेकअप तो कब का हो गया होगा, पता नहीं अब डॉक्टर ने क्या बोला होगा, सब सही तो होगा, ये लोग अभी तक आए क्यों नहीं। सब यही सोच सोच के परेशान थे। और रास्ते में तारा और सिया बहुत ही ज़्यादा इंजॉय कर रहे थे। वो लोग रोमांटिक म्यूजिक प्ले करते हैं, गाड़ी चलाते हुए थोड़ी मस्ती करते हैं, डांस करते हैं और इन्हीं सब चीज़ों में उन्हें घर जाने में बहुत देर हो जाती है। और वहाँ दूसरी तरफ जैस सारी रात सारा की खिदमतें करती है। और अब फाइनली जब सारा जगती है तो उसको पेन थोड़ा कम होता है पर जैज़ का नींद के मारे बुरा हाल होता है क्योंकि वो पूरी रात सो ही नहीं पाई थी। गरीब इतनी खिदमत कर रही थी सारा की। सारा जब जगती है तो वो देखती है कि जैज़ उसके पाँव के ऊपर हाथ रख के वहीं पे सो गई। तो वो समझ जाती है कि सारी रात जैस मेरी खिदमत ही करती रही है, मुझे दबाती रही है। तो सारों को काफ़ी प्यार आ रहा होता है जैस पे। वो जैस को देख के थोड़ी स्माइल करती है और फिर जैस के हाथों को जैसे ही टच करती है जैस तुरंत आंखें खोलती है। उसकी आंखों में नींद बसी हुई थी। वो ऐसे ही लाल लाल आंखों को हल्का हल्का खोलती है और कहती है सारा जग गई तुम? हाँ अभी पेन तो नहीं है? सब सब ठीक है ना? कहीं पेन हो रहा है क्या? तो सारा जैस के हाथों को यूँ पकड़ के उसे यूँ अपने ऊपर बेड पे लेती है और अपने शोल्डर पर उसको यूँ ले लेती है और कहती है नींद आ रही है ना, सो जाओ। जय बोलती नो I'm फाइन, आप ठीक तो हो ना? पेन तो नहीं हो रहा? तो सारा जैस के फोrehead पे किस करती है और उसकी चीख को टच करते हुए कहती है नहीं बिल्कुल भी पेन नहीं हो रहा, आपने मेरा इतना ख्याल जो रखा है, चलो अब सो जाओ। तो ऐसे बोल के एक बार फिर से उसके फोrehead पे किस करती है और ये दोनों आंखें बंद कर लेते हैं और एक बार फिर से एक दूसरे को टाइटली हग करके सो जाते हैं। और तभी वहाँ पे जैज़ के पेरेंट्स जो है वो घर के लिए निकल जाते हैं। थोड़ी देर के लिए वो घर पहुँच जाते हैं। जैसे ही घर पहुँचते हैं जैज़ का भाई भागते हुए सीधा जैज़ और सारा के रूम में आता है। वहाँ पे जब इन्हें सोता हुआ देखता है तो उसका बड़ा मन कर रहा था इन्हें जगाने का, लेकिन तभी जैज़ की मम्मा आ जाती है और वो रोक देती हैं और वो कहती है बेटा इसे मत जगाओ। और ऐसे बोल के अपने बेटे को अपने साथ रूम में लेके चली जाती है। कहीं ना कहीं वो जानती थी कि शायद ये लोग लेट सोए थे क्योंकि उसे पता था कि सारा की तबीयत ठीक नहीं है और वो अच्छे से इस पेन से वाकिफ थी। आफ्टर वो खुद जो एक लड़की है। और सिया और तारा वहाँ पे जैसे ही घर पहुँचते हैं सिया की मम्मा सवाल पे सवाल शुरू। क्या हुआ? डॉक्टर ने क्या बोला? इतना लेट क्यों आया? सब ठीक तो है ना? सब ठीक तो चल रहा है? मेडिसिन टाइम पे ले रही हो ना? मेडिसिन के बारे में तो डॉक्टर ने कुछ नहीं बोला, सब ठीक तो है ना? इतना लेट क्यों आए हो? कुछ बोलोगे? तो तारा कहती अरे आंटी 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 शांत हो जाओ, आप हमें बोलने का मौका दोगे तभी तो हम कुछ बोलेंगे। तभी से बोलती मम्मा रिलैक्स, सब ठीक है, ओके। डॉक्टर को कहीं जाना था इसलिए उसने हमें आज बुला लिया और चेकअप नॉर्मली चेकअप था मम्मा, कुछ नहीं था। और पता है वो तो उल्टा बहुत खुश थे क्योंकि मेरे अंदर बहुत इंप्रूवमेंट हो रही है। डॉक्टर भी इनफैक्ट शॉक थे, कितनी जल्दी इंप्रूवमेंट नहीं होती, पर मेरा केस अलग है। अब क्या करें, यहाँ पे इतने सारे लोग जो है मेरा ख्याल रखने के लिए, आप जो हो मॉम मेरा ख्याल रखने के लिए, मुझे समझने के लिए। और सिया ऐसे बोल के मम्मा के फोन पे किस कर दिया और उन्हें हक कर लेती है। सिया की मम्मा सिया को टाइटली हक कर दिया और तारा इन दोनों को इतने करीब देखती है तो उसके फेस पे स्माइल आ जाती है, पर कहीं ना कहीं वो अपनी मम्मा को बहुत ही ज़्यादा मिस कर रही होती है। तभी सिया अपनी मम्मा को हैप्पी मदर्स डे विश करती है और साहिल भी आके विश करता है। तो तारा को अपनी मम्मा की बहुत ज़्यादा याद आ रही थी। उसे लगता है कि आज के दिन उसे भी अपनी मम्मा के साथ होना चाहिए। और फिर वो सोचती है कि चलो मैं नहीं पर सारा तो मम्मा के साथ होगी ना, मम्मा को मदर्स डे भी विश किया होगा, पर फिर भी मुझे एक बार तो मम्मा से बात करनी चाहिए, मैं खुद उन्हें मदर्स डे विश करना चाहती हूँ। और तारा ऐसे बोल के सीधा रूम में चली जाती है और जाके अपनी मम्मा को वीडियो कॉल करती है। उसकी मम्मा जब वीडियो कॉल उठाती हैं तो तारा को पता चलता है उसकी मम्मा तो रसोई में काम कर रही है। तारा बोलती है क्या मम्मा आज के दिन भी सारा आपसे काम करवा रही है? मुझे लगा आज तो वो काम खुद करेगी। तो उसकी मम्मा कहती है सारा यहाँ होगी तो ना। तो तारा एकदम शॉक्ड हो जाती है, उसे अभी तक पता ही नहीं था कि सारा लोग घर ही नहीं है। वो कहती एक सेकंड मम्मा, सारा घर पे नहीं है मतलब वो कहाँ है? तो उसकी मम्मा बताती है कि वो ऐसे चोरी चुपे अपने मामा के घर चली गई। तारा बोलती व्हाट मम्मा, आपने उसे कुछ बोला क्यों नहीं? वो बच्ची है क्या, वो ऐसे कैसे कर सकती है और बिना बताए अकेले? अगर कुछ हो जाए तो उसकी मम्मा कहती जानती हूँ पर क्या कर सकते हैं, तुम्हें तो अपनी बहन का पता ही है ना।
شاید جیز اپسیٹ تھی اور تمہیں پتہ ہے وہ جیز کو اپسیٹ نہیں دیکھ سکتی، تو تارا سمجھ جاتی ہے، وہ اچھے سے جانتی ہے جب آپ کا پیار ہرٹ ہو تو آپ سے برداشت نہیں ہوتا، اور وہ سارا پہ اب غصہ بھی نہیں تھی کیونکہ وہ اس چیز کو اچھے سے سمجھتی تھی۔ اور پھر تارا اپنی مما کو ہیپی مدرس ڈے وش کرتی ہے اور کہتی ہے آئی ایم سوری موم، آئی نو اس دن مجھے آپ کے ساتھ ہونا چاہیے پر مے بی نیکسٹ ٹائم۔ تو اس کی مما کہتی کوئی بات نہیں، اچھا بتاؤ سیا ٹھیک ہے نا؟ تو کہتی ہاں مما سیا ٹھیک ہے، ہم ابھی ہاسپٹل سے ہی ہو کے آ رہے ہیں۔ تو تارا کی مما کہتی ہاسپٹل کیوں، سب ٹھیک ہے نا؟ تارا کہتی ہاں مما روٹین چیک اپ تھا، اور ڈونٹ وری سیا پہلے سے بہت بیٹر ہے، انفیکٹ ڈاکٹر تو بہت ہیپی تھے، بہت جلدی امپروو کری ہے سیا۔ تو اس کی مما کہتی ہاں اس نے امپروو جو کرنا ہے، تم جو اس کے ساتھ ہو، لیکن اس کا خیال رکھتے رکھتے خود مت بھول جانا کہ تمہیں خود کا بھی خیال رکھنا ہے۔ تو تارا کہتی مما میرا خیال رکھنے کے لیے سیا ہے نا، میں اس کا رکھتی ہوں اور وہ میرا، تبھی سیا آ جاتی ہو، کہتی تائی مما سے بات کر رہی ہو؟ تو ایسے بول کے موبائل لے لیتی ہے اور خود بھی بات کرنے لگ جاتی ہے، اور اس کے بعد سیا بھی انہیں ہیپی مدرس ڈے وش کرتی ہے اور کہتی ہے کہ تائی امی آئی ایم سوری، میری وجہ سے آپ کی بیٹی آپ سے تھوڑا سا دور ہے، پر کچھ ٹائم اور ہم بہت جلد واپس انڈیا آ جائیں گے۔ سن کے تو سیا کی بات سن کے نا مطلب تائی میں بہت خوش ہوتی ہے، وہ کہتی تارا بیٹا سچ میں تم لوگ واپس آ رہے ہو؟ تارا ایک دم ایسے شوکڈ ہو گئی سیا کو دیکھتی ہے کہ کیا بولا آپ نے، کیونکہ ابھی تک کچھ کنفرم نہیں تھا انہیں واپس کب جانا ہے، سیا کا پراپر ٹریٹمنٹ ہونا تھا، وہ ٹھیک ہوتی تبھی وہ واپس جاتے نا۔ تو سیا ایسے تارا کو آنکھ مار دیتی ہے کہ ہاں چھوڑ چھوڑ میں ہینڈل کر لوں گی۔ تو تارا چپ ہو جاتی ہے، وہ مما کو کچھ بھی نہیں بولتی، تو یہ لوگ ایسے ہی تھوڑی دیر بات کرتے ہیں اور پھر کال کٹ ہو جاتی ہے۔ وہاں پہ دوسری طرف سارا جو ہے وہ پھر سے جگ جاتی ہے، وہ دیکھتے ہیں کہ جیز ابھی بھی سو رہی ہے، اور وہ تھی بھی جیز مطلب سارا کے شولڈر پہ تھے۔ اب سارا کو نا مطلب بہت تیز سے واش روم جانا تھا، بہت تیز سوسو لگی تھی، تو اسے کسی بھی طرح بیڈ سے نیچے اترنا تھا، پر کیسے اگر وہ ہلتی ڈلتی تو جیز جگ جاتی، اس لیے بیچاری سارا 2 منٹ تو کنٹرول کر کے پڑی رہتی ہے، پر اب اس کو جانا ہی تھا بھائی، ایمرجنسی لگ چکی تھی۔ تو وہ دھیرے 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 جیز کو تھوڑا سائڈ پکڑتی ہے، اور جیسے بیڈ سے نیچے اترتی ہے جیز ایک دم اٹھ جاتی ہے۔ وہ سارا کو چپ کے جاتے ہوئے دیکھتی ہے تو فوراً جگ کے نیچے آتی ہے اور کہتی سارا کہاں جا رہی ہو، ٹھیک تو ہو نا، کہیں کہیں پین تو نہیں ہو رہا؟ تو ایسے بول کے اس کی ٹمی پہ اور یوں بیگ پہ ہاتھ رکھتی ہے، تو سارا مسکراتے ہوئے جیز کو دیکھتے اور بولتی نہیں بس فریش ہونے جا رہی ہوں۔ جیز بولتی چلو میں تمہارے ساتھ چلتی ہوں۔ تو جیز یوں سارے کے کمرے میں ہاتھ ڈالتی ہے، اس کا ہاتھ تھامتی ہے، اس کو بڑا پیار سے پکڑ کے خیال سے لے کے جا رہی تھی۔ سارا دیکھ کے بڑا مطلب اس کو اچھا لگتا ہے، بہت بہت ہی اچھا لگ رہا ہوتا ہے، یہ چیز اسے بہت سویٹ لگتی ہے۔ اور وہ جیز کو سمجھاتی ہے کہ جیز اٹس اوکے، میں ٹھیک ہوں، میں جا سکتی ہوں، جا کے تھوڑا سو لو، ریسٹ کر لو، سارا رات نہیں سوئی نا؟ تو جیز بولتی ایسا نہیں ہے، میں سارا رات سو ہی رہی تھی۔ تو سارا بولتی آپ کی آنکھیں نا مجھے سب بتا دیتی ہیں، آپ کی آنکھیں کبھی جھوٹ نہیں بولتی مجھ سے، چاہے آپ کی زبان بول بھی دے کبھی کبھی۔ تو جیز بولتی ایسا کچھ نہیں ہے، اوکے آئی ایم فائن۔ تو جیز سارا کو واش روم تک خود ہی چھوڑ کے آتی ہے، اور پھر باہر ہی کھڑی رہتی ہے، جیسے سارا باہر آتی ہے تو ٹمی کو پکڑا ہوتا ہے، جیز بولتی کیا ہوا پھر سے پین ہو رہا ہے؟ سارا بولتی ہے ہاں ہو تو رہا ہے، آؤچ آئی تھنک مجھے چینج کرنا ہے، مجھے روم میں جانا ہوگا۔ جیز بولتی ویٹ ادھر ہی رکو میں لے کے آتی ہوں، ہاں پین ہو رہا ہے، آپ جاؤ گی بہت درد ہوگا، میں آتی ہوں۔ تو جیز خود ہی سارے کے لیے پیر لے کے آ رہی ہوتی ہے، تب اس کو چھوٹا بھائی آنے لگتا ہے، جیز دیکھ کے پیچھے کچھ بات ہے، اس کو بھائی کہتا ہے آپ کے ہاتھ میں کیا ہے؟ ضرور چاکلیٹ ہوگی تبھی چھپا رہی ہوں، مجھے دو مجھے دو مجھے دو۔ جیز بولتی ارے چاکلیٹ نہیں ہے یار، ہٹو نا پیچھے۔ پر وہ بہت ضد کرتا ہے نہیں مجھے دکھاؤ مجھے دکھاؤ۔ جیز بولتی بھائی تیرے کام کی کوئی چیز نہیں، آئی سویئر پلیز ہٹ جانا یار۔ پر وہ رونے لگ جاتا ہے اور کہتا ہے مما دیکھو نا دی مجھے چاکلیٹ نہیں دے رہی ہے۔ جیز اپنا سر پکڑ لیتی ہے، کہتی کہاں پھنس گئی میں، شٹ۔ تبھی جیز کی مما آتی ہے، کہتی جیز یہ کیا بات ہے، تمہارا چھوٹا بھائی ہے نا، تم اس کے ساتھ اپنی چیز شیئر نہیں کرو گی تو کون کرے گا، ہاں دے دو نا اسے چاکلیٹ۔ تو جیز بولتی مما میں چاکلیٹ کہاں سے لاؤں، میرے پاس چاکلیٹ نہیں ہے۔ تو جیز کا بھائی بولتے مما دی جھوٹ بول رہی ہے، دی کے ہاتھ میں پیچھے چاکلیٹ ہے، مجھے دکھا نہیں رہی۔ تو جیز کی مما کہتی بیٹا دے دو نا، کیوں تنگ کر رہی ہو اسے؟ جیز کہتی ٹھیک ہے مما دکھا دیتی ہوں میں آپ کو، پھر خود ہی ڈیسائڈ کرنا ہے اس کو دینا ہے کہ نہیں دینا۔ تو جیز ایسے ہاتھ آگے کرتی ہے اور جیسے اس کی مما پڑتی ہے کہ یار یہ تو پیڑ، تو وہ زور زور سے ہنسنے لگ جاتی ہے، اور جیز کہتی دے دوں اب اسے؟ تو اس کی مما کہتی نہیں تم جاؤ بیٹا میں ایسے سمجھاتی ہوں۔ تو جیز لے کے چلی جاتی ہے واش روم کی طرف، اور پیچھے سے وہ روتا رہتا ہے دی لے کے چلی گئی، آپ نے مجھے چاکلیٹ کیوں؟ وہ کہتی کیا بیٹا وہ چاکلیٹ نہیں تھی چاکلیٹ، میں نے دیکھا نا۔ تو کہتے پھر وہ کیا تھا؟ تو اس کی مما تھی بیٹا وہ تمہارے کام کی چیز نہیں تھی، ہاں چاکلیٹ چاہے نا میرے روم میں رکھیا، چلو میں تمہیں چاکلیٹ دوں۔ تو ایسے اسے بہلا بسلا کے لے کے چلی جاتی ہے، اور جیز کو نا بڑی ہنسی بھی آ رہی تھی اپنے بھائی کی حرکت پہ۔ وہ جب ساروں کو دیتی ہے تو ہنس رہی تھی، سارا بولتے کیوں ہنس رہی ہو، ہاں مجھے پین ہو رہا ہے آپ کو ہنسی آ رہی ہے؟ تو سارا کے موڈ سوئنگز ایز یوزول واپس آ رہے تھے۔
जैसे बोलते बेबी रिलैक्स, ओके मैं आप पे नहीं हंस रही, मैं तो भाई पे हंस रही हूँ। सारा बोलती फाइन मुझे ये दो, मुझे चेंज करना है। तो जैसे से देती है, फिर सारा चेंज करके आती है। जैसे वो बाहर निकलती है, जैसे उसको पकड़ती है, कहती गुस्सा हो, आई एम सॉरी ना बेबी, पर मैं आप पे नहीं थी ना, पक्का आप पे नहीं थी। चलो अब अंदर चलो। तो ऐसे उसे अंदर की तरफ लेके आ रही होती है, तभी जब बाहर से नोक नोक होता है। जैस सारों को बोलते हैं कि आप इधर बैठो, मैं भी आती हूँ। जैस बाहर चाहती है तो वही पड़ोसी भैया होता है, और वो बोलता है कि मैं रात को आया था पर किसी ने दरवाज़ा नहीं खोला, तो मुझे लगा तुम लोग सो गए हो। जय बोलती सॉरी भाई, वो मैंने सुना नहीं। तो वो उसे मतलब वो पूरा का पूरा पैकेट देता है, इतना बड़ा थैला सा भरा हुआ होता है, मतलब इतना बड़ा छापर से भरा होता है, पूरी चीज़ होती है उसमें। सर होती है, अरे यार भाई ने देख लिया ना सारा चट कर जाएगा, मेरी सारा के लिए तो कुछ बचेगा ही नहीं। तो जैसे बड़ा छुपा छुपा के रूम में लेके जाती है, पर कहते हैं ना कि छोटे बहन भाइयों के हाथ से आपकी कोई चीज़ नहीं बच सकती, ऐसे ही होता है। वो देख लेता है और फिर से चिल्लाता है, मम्मी मम्मी दी के पास चीज़ है, दे नहीं रही। तो वो कहती बेटा चीज़ नहीं है तुम्हारी दी के पास। तो उसे लगता है कि फिर से वही पैर देख के चिल्ला रहा है कि इसमें चीज़ होगी। तो वो समझाती है कि नहीं है, पर इस बार तो छोटा भाई बेचारा सच बोल रहा था। तो जैस भी चुप करके रह जाती है। अब वो कहती है कि इसे मैंने थोड़ा सा भी दिखा दिया ना तो पूरा का पूरा ले लेगा, और सारों को तो मैं जानती हूँ वो दे भी देगी। एक काम करती हूँ, मैं इसको बाहर लेके जाती हूँ, खुद वहाँ से चीज़ दिला दूँगी, हाँ यही बेस्ट ऑप्शन है। जैस जो है वो रूम में जाके चीज़ छुपा देती है, वो अभी सारा को भी नहीं देती है, अगर निकालेगी तो सारा भाई ले लेगा। इसलिए वो अपने भाई का हाथ थाम देखी थी, तुझे चीज़ चाहिए ना, चल मैं तो शॉप पे लेके जाती हूँ, जो लेना हो ना ले लेना, सब मेरी तरफ से। तो ऐसे बोल के अपने भाई को लेके जाती है, और उसका भाई उसकी बैंड बजा देता है। लिटरली वो इतनी चीज़ ले लेता है ना कि 2000 की सिर्फ उसकी चीज़ें हो जाती हैं, पापड़ चॉकलेट्स कैंडीज, मतलब ये सब कुछ वो 2000 लगवा देता है जैस का। जैस सर पकड़ लेती है कि ये तो बहुत बैड आइडिया था इसे शॉप पे लाने का, एक बार और यहाँ पे से लेके आना है तो मेरा बैंक बैलेंस जीरो कर देगा। तो ऐसे बोल के उसका हाथ पकड़ती होगी, चल चल भाई घर चलते हैं, हाँ आज के लिए इतनी शॉपिंग काफ़ी है। तो बोलते नहीं मुझे और करनी है, चलती फिर कभी आएंगे ना, हाँ अभी चलते हैं। तो उसको बहला फुसला के घर लेके आते कि थैंक गॉड बच गए। और फिर तभी जैस की मम्मा कहती कि बेटा तुम लोग ने ब्रेकफास्ट क्यों नहीं किया, टाइम देखो ब्रेकफास्ट कर लो। हाँ हम लोग का यहाँ पे लंच का टाइम हो गया, तुम लोगों ने अभी तक ब्रेकफास्ट नहीं किया। जैस से पकड़ लेते, अरे शिट और सारों को ब्रेकफास्ट भी तो करवाना था और पेन किलर भी देनी थी, मेरे माइंड से क्यों निकल जाती है सारी चीज़ें। तो जैस फिर भाग के रसोई में जाती है, वो सारे के लिए खुद कुछ अच्छा सा ब्रेकफास्ट प्रिपेयर करने लग जाती है। ब्रेकफास्ट बना के जब वो रूम में जाती है तो वो देखती है कि सारा उसी की लाई हुई चॉकलेट्स और वो पापड़ धड़ाधड़ खाई जा रही थी। शहरपति अरे बेबी ब्रेकफास्ट में ये सब चीज़ें कौन खाता है, रखो इसे। जानावती नहीं मुझे यही खाना है। जयवती अरे मेरी जान ये सब आपका ही है ना, आप ही खा रहे हैं पर ब्रेकफास्ट में नहीं, हाँ हम बाद में खाएंगे ना, अभी ब्रेकफास्ट करते हैं। सारावती मेरा ब्रेकफास्ट नहीं है, मुझे यही खाना है। जयवती अरे यार धीरे बोलो, कोई आज अच्छा मेरी बात सुनो मेरी जान, देखो मैं इतना यमी खाना बना के आया ना अपने हाथों से, हाँ तो आप ये खा लो फिर ये खा लेना। सारावती मुझे नहीं खाना यार, मुझे कुछ नहीं खाना, मुझे बस चॉकलेट्स खानी है। तो मतलब सुबह सुबह इतना बड़ा चॉकलेट्स का बॉक्स खोल के बैठ जाती है, धड़ाधड़ एक खा रही है दूसरी खा रही है, एक रख रही है तो दूसरी खा रही है, मतलब सारी चॉकलेट्स 5 मिनट के अंदर खत्म खल्लास। जैस देखती रह जाते हो कि बाप रे बाप सारा का ये रूप मैंने पहले कभी क्यों नहीं देखा, अच्छा ही था कि पहले नहीं देखा। मुझे तो लगता है मेरा भाई पैसों का दुश्मन है, ये मैडम तो उससे भी दोगुना आ गया है। ये लोग मिल के ना मुझे 2 दिन में ही कंगाल करने वाले हैं। अब इस ब्रेकफास्ट का क्या करूँ। तो जैस बेचारी बड़ी पैनिक करने लग जाती है, वो ब्रेकफास्ट रखते हैं उसका भी मन नहीं होता, वो लेट जाती है। तभी सारा देखते हैं कि जैस ने भी कुछ नहीं खाया, तो वो अपना सारा खाने पीने का सामान पापड़ वगैरह साइड पे कर दिया, और फिर ब्रेकफास्ट वाला सामान उठाती है और बेड के मिड में रखती है। फिर जैस को यूँ फिंगर करते हुए उठाती है, जैस उठो चलो ब्रेकफास्ट करो। जैस बोलती नहीं खाना मुझे। सारा बोलती मुझे भूख लगी है ना। तो जैस ऐसे देखती थी सच में अभी भी भूख लगी है। सारा बोलती क्या है खाना है कि नहीं खाना। तो जैस उठ के बैठ जाती है, खाते हैं। तो उसके बाद जैस खा रही होती है, पर सारा का तो टम्मी फुल होता है, वो तो सिर्फ इसलिए कह रही थी खाते हैं ताकि जैस कुछ खा ले। और सारा ऐसे थोड़ा थोड़ा सा छोटा सा कुछ निवाला ऐसे मुंह में डाल रही थी ताकि जैस खाती रहे। उसके बाद सारा का टमी फटने वाला हो जाता है, वो अपना टमी पकड़ लेती है, मम्मा दुख रहा है। जय बोलती थोड़ा खाना था ना। सारा बोलती अरे मुझे पीरियड्स हुआ इसलिए दुख रहा है। जय बोलती हो झूठी एक नंबर की, कैवा बना के लेके आती हूँ, इधर ही बैठो और खबरदार अब कुछ खाया तो इनफैक्ट मैं ये सब छुपा के जाऊँगी, पता नहीं पहले कैसे ढूंढ लिया आपने। तो जैस वो सारी चीज़ें ना शॉपर में डालती है और अपने रूम में इधर उधर कुछ जगह में छुपा देती है जहाँ से सारों को चीज़ नहीं दिखती। जैस वापस रसोई में जाती है, सारा खड़ी हो जाती है क्योंकि उसका फिर से
مطلب تیکھا تیکھا کھانے کا من کر رہا تھا، وہ پورے روم میں ڈھونڈنے لگ جاتی کہ جیس نے کہاں چھپایا کھانے پینے کی چیزیں، پر اسے کہیں نہیں دکھتی. تبھی جیس قہوہ بنا کے لے کے آتی ہے کہ تھی مت ڈھونڈو، نہیں ملے گی آپ کو اس بار، اب یہ قہوہ پیو. تو سارا بولتی نہیں نہیں مجھے کہیں پین نہیں ہے، مجھے نہیں پینا، مجھے بس سونا ہے. جب کوئی نہیں سونا، پیو اسے. تو زبردستی اسے قہوہ پلاتی ہے اور پھر کہتی چلو تھوڑا واک کر لو، اتنا کھا لیا وامٹنگ آ جائے گی. سارا بتی میرا کھانا دیکھ رہی تھی، جیا بتی نہیں پر پھر بھی اٹھو واک کرو. تو جیسے سے ہلکا سا تھوڑا سا واک کروا لیتی ہے روم میں 2-3 راؤنڈس. اس کے بعد پھر اسے لٹاتی ہے، پھر اس کے پاؤں کیوں دبانے لگتی ہے. تو سارا منع کرتی ہے میرے پاؤں مت دباؤ نا، زیادتی ساری رات دباتی رہی ہو تو کچھ نہیں ہوا تو اب بھی کچھ نہیں ہوگا. تو سارا کو تھوڑا برا لگتا ہے اور وہ کہتی ہے اچھا نا پلیز مت کرو نا. تو جیس کو طرف اپنا ہاتھ بڑھاتی ہے، جیس سارا کا ہاتھ تھامتی ہے، اس کے ہاتھ پہ کس کرتی ہے. سارا جیس کو بہت پیار سے دیکھتی ہے، اس کے بال سائڈ پہ کرتی ہے، اس کے فور پہ کس کرتی ہے، کہتے ہیں آئی لو یو سو مچ جیس، تھینک یو سو مچ میرا اتنا زیادہ خیال رکھنے کے لیے. جیس بولتی ہے کوئی تھینک یو بول رہا ہے مطلب کسی کو نا بڑا من کر رہا ہے میرے ہاتھ کی چپیٹ کھانے کا. تو سارا مسکراتی ہے اور کہتی ہاں بہت زیادہ، اور سارا سے بول کے جیس کو اپنی باہوں میں تھام لیتی ہے. یہ دونوں ایک دوسرے کی باہوں میں ہوتے ہیں، بہت ہی زیادہ اسمائل کر رہے تھے. اور وہاں پہ سیا جو ہوتی ہے وہ تارا کو بولتی ہے کہ جان آج کا دن نا بہت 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 اچھا ہے، مجھے بہت اچھا لگ رہا ہے. تو کیوں نا آج کا پورا دن ہم لوگ کہیں باہر سیلیبریٹ کریں. تارا بتی پر ہم ابھی باہر سے آئے ہیں. سیا بولی سو واٹ، مجھے آپ کے ساتھ کوالٹی ٹائم اسپینڈ کرنا ہے، جسٹ یو اینڈ می. اور گھر پہ رہ کے یہ پاسبل نہیں ہے کیونکہ آج کل پتہ نہیں ساحل کو کیا ہو گیا، ایوری ٹائم ہمارے آس پاس پھرتا رہتا ہے اور ہم دونوں کو ایک دم دور کر دیا یار اس نے. مطلب ہم دونوں کو اکیلے میں وقت بتانے کا موقع تک نہیں ملتا. ہاسپٹل جاتے ہوئے بھی ضد کر رہا تھا کہ وہ ہمارے ساتھ چلے گا. تارا بتی یہ تو ہے اور یہ چیز تو مجھے بھی نہیں سمجھ آ رہی، شاید وہ آپ کے ساتھ ٹائم اسپینڈ کرنا چاہتا ہے. سیا بولی میں بھی، پر اسے سمجھنا چاہیے نا یو اینڈ می، آئی مین ہم کپلز ہیں، ہمیں بھی تو تھوڑا پرائیویٹ ٹائم چاہیے. تارا بتی آئی نو پر یار وہ بھائی ہے نا، بھائی والا پیار ابھر رہا ہوگا تو اب کیا کر سکتے ہیں. کیا بولتے اس لیے بول رہی ہوں ہمیں باہر جانا چاہیے تاکہ ہم دونوں ساتھ میں کچھ اچھا ٹائم اسپینڈ کر سکیں. تو تارا اسمائل کرتی ہے اور کہتی ہے سچ میں. سیا بولتی ہاں سچ میں. اور سیا تارا کے ہاتھوں کو کس کر دیا، کہتے ہیں تو چلے. تارا بولتی آئی تھنک اس سے پہلے آپ کو مما سے بات کرنی چاہیے. سیا بولتی ہے ہاں ٹھیک ہے میں بات کر لوں گی، پر آپ جلدی سے ریڈی ہو جاؤ، مجھے ابھی جانا ہے آپ کے ساتھ. تارا بولتی ٹھیک ہے. تو تارا ریڈی ہونے لگتی ہے. سیا اپنی مما کے پاس جاتی ہے، اپنی مما کو بولتی ہے کہ مما میں بہت اچھی ہوں اور ڈاکٹر نے بھی بولا ہے کہ میں بہت جلدی ریکور ہو جاؤں گی، تو کیا میں تارا کے ساتھ تھوڑا باہر جا سکتی ہوں. ڈاکٹر نے بھی یہی بولا ہے کہ مجھے گھر پہ بند نہیں رہنا چاہیے، باہر کھلی ہوا میں سانس لینا چاہیے. اور یہاں پہ میں زیادہ گھومی بھی نہیں ہوں اور تارا سے تو پھر بھی زیادہ گھومی ہوں، تو میں اسے کچھ گھمانا چاہتی ہوں، دکھانا چاہتی ہوں. وہ بیچاری بھی جب سے یہاں آئی ہے بس میری سیوا میں ہی لگی ہے، ہر ٹائم میرے آگے پیچھے. تھوڑا اس سے بھی سکون مل جائے گا، ماحول چینج ہوگا تو اچھا لگے گا اور مجھے بھی. تو اس کی مما بولتی ہے ہاں ٹھیک ہے لیکن ساحل کے ساتھ جانا، وہ یہاں کو اچھے سے جانتا ہے تم دونوں سے بھی زیادہ. سیا بولتی مما پلیز، ہر ٹائم تو ہم ساحل کے ساتھ ہی ہوتے ہیں نا، اور میں بچی نہیں ہوں اور نہ ہی تارا بچی ہے، ہم تو ایک دوسرے کا خیال رکھ سکتے ہیں مما. کیا ہم اکیلے جا سکتے ہیں پلیز مما. تو سیا کی مما منع کر دیتی ہے کیونکہ سیا کی طبیعت کبھی بھی بگڑ سکتی ہے اور تارا یہاں پہ نہیں ہے، اگر ہیلپ لینی پڑ بھی گئی تو تارا کس سے ہیلپ لے گی. تو اس لیے وہ کہتی ہے ساحل ساتھ جائے، تم دونوں کے بس ساتھ رہے گا مجھے ٹینشن نہیں ہوگی. سیا کہتی مما پلیز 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 پلیز. تو سیا بہت زیادہ ریکویسٹ کرتی ہے کہ وہ تارا اکیلے جائیں. تو سیا کی مما مان جاتی ہے پر ایک شرط پہ کہ سیا کی مما جب بھی کال کرے سیا کو پک کرنا پڑے گا. ایک بار بھی مس ہوا تو وہ لوکیشن نکلوائیں گی اور اسی ٹائم ادھر آ جائیں گی جہاں پہ لوگ ہیں. تو سیا ایگری کر لیتی ہے، وہ بہت خوش ہو کے روم میں جاتی ہے. وہ کہتی تارا تارا بیبی جلدی باہر آؤ نا، کیا کر رہی ہو واش روم میں. تو تارا باہر نکلتی ہے، جب وہ باہر آتی ہے تو سیا ایک دم پاگل ہو جاتی ہے، وہ بس تارا کو دیکھتی رہتی ہے. اسے یاد ہی نہیں تھا کہ اس نے تارا سے کیا بات کرنی تھی، اس کا مائنڈ ایک دم بلینک ہو جاتا ہے. تارا سیا کے قریب آتی ہے، کہتی بولو کیا بات کرنی تھی. سیا بولتی واو یو آر لوکنگ گارجیس. پھر تارا مسکراتے ہوئے کہتی اچھا تو یہ بات کرنی تھی. سیا بولتی نہیں کہنا کچھ اور تھا پر آپ کو دیکھ کے سب بھول گئی ہوں، آئی مین آپ کو دیکھ کے کیا یاد رہے گا مجھے. تو ایسے بول کے اسمائل کرتے ہوئے سیا تھوڑے سا تارا کے قریب سے آتی ہے، اس کے بالوں کو سائڈ کرتے ہوئے اس کی فور ہیڈ پہ کس کرتی ہے، اس کے فیس کو یوں ٹچ کرتی ہے، اس کی چیکس کو ٹچ کرتے ہوئے کہتی ہے کہ او مائی گاڈ. تارا بولتی کیا ہوا. سیا بولتی آئی لو یو. تارا بولتی جانتی ہوں. سیا بولتی ہے کہ پتہ نہیں من میں عجیب سی ہلچل مچ رہی ہے.
اور تو یہ وہ فیلنگ ہے جب پہلی بار آپ کے قریب آنے پہ مجھے ہوئی تھی. تارا بولتی آپ کو وہ فیلنگ یاد ہے؟ سیا بولتی ہاں، آپ کے بارے میں مجھے سب یاد ہے. وہ کہتے ہیں نا کہ دل اور دماغ جب ایک انسان پہ آ جائے تو بس آ جائے. سب کو بھول سکتی ہوں میری جان، پر آپ کو نہیں. کہ ہر ایک بات، میرے من میں آپ کے لیے ہر ایک فیلنگ آج بھی زندہ ہے. اور جی ایسے مسکراتے ہوئے تارا کی چیکس پہ کس کرتی ہے. تارا اسمائل کرتی ہے اور پھر سیا تارا کا ہاتھ تھام کے اپنے دل پہ رکھتی ہے اور کہتی میری دھڑکن سنو، یہ سب تمہارے لیے جان. یہ آج کتنی تیز ہے. آج آج میرا دل میرے کنٹرول میں کیوں نہیں ہے؟ تارا مسکراتے ہوئے کہتی ہے اچھا ہے نا، آج آپ کے دل کو اور اس کی دھڑکنوں کو میں کنٹرول کروں گی. سیا مسکراتے ہوئے کہتی ہے ہائے کر لو نا، مجھے پورا کا پورا کنٹرول کر لو. اور سیا سے بول کے اپنی بائیں پھیلاتی ہے اور مسکرانے لگتی ہے. پھر تارا سیا کے ساتھ لپٹ جاتی ہے، اسے ٹائٹلی ہگ کر لیتی ہے. سیا بھی اسے ٹائٹلی ہگ کر لیتی ہے. اور فائنلی یہ دونوں ساتھ میں بہت زیادہ ہیپی ہوتے ہیں. اور پھر تارا نے تھوڑا سا پیچھے ہوتی ہے، وہ سیا کو دیکھ کے کس کرتے ہوئے بولتے ہیں کہ چلو پاپی ریڈی ہو جاؤ. سیا بولتی ہے کیا کروں گی ریڈی ہو کے؟ آپ کے سامنے تو پھیکی ہی لگوں گی نا. تارا بولتی ایسا نہیں ہے، آپ کے سامنے تو میری جان میں پھیکی لگتی ہوں. سیا بولتی میری نظروں سے دیکھو، آپ سے زیادہ سندر کوئی نہیں ہے اس دنیا میں بھی نہیں. تارا بولتی ہے اسے نا کسی اور کو ڈیسائیڈ کرنے دیتے ہیں، ابھی آپ ریڈی ہو جاؤ اوکے. تو تارا ہوتی ہے میں آپ کے لیے کپڑے نکال دیتی ہوں. سیا فریش ہونے کے لیے واش روم جاتی ہے. جب باہر آتی ہے وہ دیکھتی ہے کہ تارا آلریڈی اس کے کپڑے باہر نکال چکی ہے. اور سیا کو بہت اچھا لگتا ہے. وہ چینج کر رہی ہوتی ہے تو وہ تارا کو بولتی ہے بیبی ہیلپ کرو نا. تو تارا سیا کے پاس آتی ہے اس کی زپ لگانے کے لیے. زپ لگاتے لگاتے وہ سیا کے بہت کلوز آتی ہے، اس کے بالوں کو اسمیل کرنے لگتی ہے، اس کے بالوں کو سائڈ کرتی ہے، اس کی نیک کو ٹچ کرتی ہے. ہائے سیا کے ہارٹ بیٹ ایک بار پھر سے بڑھ جاتی ہے. اور پھر تارا دھیرے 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 اس کی باڈی کو یوں ٹچ کرتے ہوئے اس کے بیک پہ کس کر لیتی ہے. اور پھر سیا کو سامنے کی طرف گھماتی ہے، اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے اس کے ساتھ ماتھے سے ماتھا ملا لیتی ہے. اور یوں اس کی کمر میں ہاتھ ڈالتے ہوئے زپ پوری اوپر کی طرف کر دیتی ہے. اور سیا مسکراتے ہوئے کہتی ہے کہ اوہ مائی گاڈ بیبی اتنے قریب مت آؤ کہ باہر جانے کا پلان کینسل کرنا پڑے. تارا مسکراتے ہوئے سیا سے دور ہو جاتی ہے، کہتی سوچنا بھی مت، اب تو مجھے بھی باہر جانا ہے. اور یہ دونوں کے فیس پہ بڑی سی اسمائل آ جاتی ہے. اور سیا جو ہے وہ اچھے سے ریڈی ہوتی ہے، پر تارا اسے بولتی ہے کہ ویٹ آپ کو لپسٹک میں لگاؤ گی. تو تارا جو ہے وہ سیا کو جب لپسٹک لگا رہی تھی تو سیا تارا کو بہت پیار سے دیکھتی تھی. اور تارا کی نظریں تو سیا کی لپس پہ مانو جم ہی گئی ہو. تارا اس کو لپسٹک لگاتے لگاتے اس کے نیچے والے لپس کو اپنے فنگر سے یوں ٹچ کرنے لگتی ہے. اور پھر وہاں پہ ایک سافٹلی سے کس کر دیا اور کہتی اس لپسٹک کا شیڈ کافی اچھا ہے اور ٹیسٹ تو پوچھے ہی مت. سیا بولتی ہے کہ ٹیسٹ میری لپسٹک کا تھا یا پھر میرے لپس کا؟ تارا بولتی آئی ڈونٹ نو، پر جو بھی تھا بہت اچھا تھا. سیا بولتی تو پتہ کر لیتے ہیں، ایک بار اور کس کر کے دیکھو شاید سمجھ آ جائے. تارا بولتی ایکچولی گڈ آئیڈیا یار. تو تارا سے بول کے پھر سے سیا کے لپس پہ کس کرتے ہو کہتی آئی تھنک لپسٹک کا ٹیسٹ تھا. سیا بولتی اچھا تو ایک کام کرو نیکسٹ ٹائم نا یہ لپسٹک کھا لینا، میرے لپس کھانے کی ضرورت نہیں ہے، میرے لپس کی بھی بیچارے کی بچت ہو جائے گی. ہاں تو تارا مسکراتے ہوئے کہتی کیوں، یہ لپس بھی تو میرے ہیں نا، یاد ہے نا آج میں آپ کو کنٹرول کر رہی ہوں. سیا بولتی کیسے بھول سکتی ہوں. تو یہ دونوں ایسے اسمائل کر رہے تھے کہ اس سے پیاری پیاری باتیں کر رہی تھی. تبھی وہاں پہ سیا کی مما آ جاتی ہیں اور وہ کہتی ہے اور سیا تمہیں یاد ہے نا میں نے کیا شرط رکھی ہے باہر جانے کی؟ سیا بولتی ہے ہاں مما مجھے یاد ہے. تو تارا ایک دم سیا کو دیکھتے ہے کہ کون سی شرط؟ سیا بولتے ہیں بعد میں بتاؤں گی. تو اس کے بعد یہ دونوں جو ہے وہ روم سے باہر نکلتے ہیں اور سیا بولتی ہے کہ یار بائک لے لے. تو تارا بولتی نہیں یار کسی اور کی چیز نہیں لیتے ورنہ پیچھے سے کال کرتے رہتے ہیں. سیا بولتی یو آر رائٹ. تو ٹیکسی سے چلتے ہیں. تو اس کے بعد یہ لوگ جو ہے وہ اپنے فلیٹ کے نیچے کھڑے ہو جاتے ہیں ٹیکسی روکنے کے لیے. تبھی ایک ٹیکسی جو ہے وہ ان لوگ کے پاس سے گزرتی ہے. سیا دونوں روک دیا اور یہ دونوں ٹیکسی میں بیٹھ جاتے ہیں. اب ڈرائیور پوچھتا ہے کہ میم آپ کو کہاں جانا ہے؟ سیا نے جھوٹ بولا تھا کہ اسے یہاں کی زیادہ تر چیزوں کے بارے میں پتہ ہے. ایکچولی اسے کچھ نہیں پتا تھا، وہ ایک بار پہلے یہاں آئی تھی پر وہ زیادہ گھومی نہیں تھی. تو وہ بولتی ہے کہ یہاں پہ جو جو اچھی جگہ ہے گھومنے کے لیے وہاں لے چلو. تو تارا یوں سیا کو دیکھتی ہوگی تھی جھوٹی آپ نے بولا آپ کو جگہ کا پتہ ہے؟ سیا بولتی کیا یار مجھے کل کی چیز نہیں یاد رہتی ہے، یہ بہت پرانی یاد ہے، جب بہت چھوٹی تھی نا تب میں آئی تھی تو مجھے کیسے یاد ہوگا.
तारा बोलती है ठीक है कोई बात नहीं। तो ये दोनों जो है वो विंडो खोल देते हैं और सिया जो है वो यूँ तारों को देख रही थी और उसकी तरफ हाथ बढ़ाती है और तारों को एकदम अपनी तरफ कर लेती है। तारा सिया की शोल्डर पे यूँ सर रखती है और नीचे से तारा ने सिया का हाथ भी थामा होता है और ये दोनों विंडो के बाहर की तरफ देख रहे होते हैं। बाहर से ठंडी ठंडी जो हवा आ रही थी ना वो सिया के फेस पे आ रही थी और सारे उसके बाल आ रहे मुँह पे आ रहे थे तारा के। तारे वो पीछे होती है, वो सिया के बालों को अपने हाथों से ही साइड करने लगती है तो सिया तारों को देखती है। इन दोनों का बहुत ही क्यूट आई कांटेक्ट होता है। ये दोनों 5 मिनट तक ऐसे एक दूसरे की आंखों में देखते रहते हैं और फिर एक दूसरे की आंखों में देखते देखते तारा भी सिया के थोड़े से और करीब आ जाते हैं और सिया भी और देखते ही देखते तारा सिया के लिप्स पे किस कर लेती है। सिया भी उसे किस कर रही थी और ये दोनों किस करते करते एकदम खो जाते हैं। सिया तारा को यूँ अपनी गोद में बिठा लेती है और तारा सिया को बहुत ही पैशनेटली किस करना स्टार्ट कर दिए थे। ये दोनों एक पल के लिए भूल ही गए थे कि ये दोनों टैक्सी में हैं और वहाँ टैक्सी ड्राइवर बड़े मज़े से मुफ्त की फ़िल्म देख रहा था। वो सामने वाले मिरर से इन दोनों को किस करते हुए देख रहा था और जैसे ही सिया देखती है उसे गुस्सा आ जाता है। सिया तारों को अपनी गोद से यूँ साइड पे बिठाती है। तारा यूँ देखती है सिया को तो सिया उसे कुछ नहीं बोलती और वो अपना ड्रेस और बाल वगैरह सब ठीक करती है और फिर वो तारा को देखती है कि तारा की लिपस्टिक सारी फैली है और सिया इस वहाँ ना तारों को अपनी तरफ नहीं करती क्योंकि सिया एकदम ड्राइवर के पीछे वाली साइड पे बैठी तो वो तारा के करीब हो जाती है, यानी उसकी सीट के करीब, और ये दोनों सीट के पीछे ही छुप जाते हैं और सिया तारों को देखती है, उसके ऊपर ही वो आ जाती है, तो अब एक टाँग और हाथ ऊपर रख लेती है और उसके काफ़ी करीब होती है। तारा सिया को देखती है तो सिया तारा की लिप्स की तरफ देखती है और फिर उसकी लिपस्टिक को सेट करने लगती है। तारा मुस्कुराती है, सिया यूँ तारा के ऊपर यूँ हाथ रख के ना उसके शोल्डर के ऊपर सर रख के आंखें बंद कर लेती है। तो तारा यूँ सिया को हक करके बैठी थी और थोड़ी देर के बाद ये ड्राइवर गाड़ी रोक लेता है और वो बोलता है कि मैम जहाँ पे बोला था वहाँ पहुँचा दिया। तो ये लोग नीचे उतरते हैं और वो लवर पॉइंट सा, तो ये लोग उस जगह को देखने लग जाते हैं। बहुत ही ज़्यादा क्यूट जगह थी। सिया तारा को देखते हैं और कहते हैं कि सेल्फी हो जाए। तारा बोलती श्योर। तो उसके बाद ये दोनों जो है वो सेल्फी लेने लगते हैं। ड्राइवर को इन्होंने उधर ही रोका हुआ था क्योंकि आगे भी वो इसी के साथ जाने का प्लान कर रहे थे। तो ये लोग सेल्फीज़ वगैरह लेते हैं, साथ में पिक्स बनाते हैं, बहुत ही ज़्यादा मस्ती करते हैं और तभी सिया देखती है कि दो कपल वहाँ पे खड़े हैं जो एक दूसरे को किस कर रहे हैं। तो सिया का बड़ा मन कर रहा था वहाँ पे तारों को सबके सामने किस करने का, और वो थोड़ा कंट्रोल कर रही थी क्योंकि उसे पता था तारा शाय फील करेगी। सिया जो है वो तारा से पूछ ही लेती है और कहती है कि जान, मैं आपको ऐसे ही किस करना चाहती हूँ जैसे वो लड़का उस लड़की को कर रहा है। तो तारावती हमने गाड़ी में की तो है। तो सियावती गाड़ी में नहीं, यहाँ पब्लिकली। तारा थोड़ा हिचकिचाते हुए कहती है कि चांद वो। तो सिया तारे के लिप्स पे यूँ फिंगर रखते हुए कहती कुछ मत बोलो, और ऐसे बोल के तारा के बहुत ज़्यादा करीब आ जाती है और अपनी फिंगर हटाते वो तारा की लिप्स पे किस कर लेती है। तारा पहले शर्मा रही थी, उसकी आंखें भी खुली थी, पर जैसे ही सिया के लिप्स उसके लिप्स से टकराते हैं और इन दोनों की किस होती है, तारा तुरंत आंखें बंद कर लेती है और सिया बहुत ही ज़्यादा प्यार से तारा को किस करने लग जाती है। ये दोनों 2 मिनट तक ऐसे एक दूसरे को किस करने लग जाते हैं और ये लोग रोड के काफ़ी करीब थे तो हॉर्न की आवाज़ आती है। तो सिया एकदम पीछे होती है और तारा भी। तारा की दिल की धड़कन एकदम से बढ़ गई थी जैसे उनकी कुछ चोरी पकड़ी गई हो, और फिर ये दोनों एक दूसरे की तरफ देख के बहुत ज़ोर ज़ोर से हंसने लग जाते हैं। तभी वहाँ से 3 गर्ल्स गुजर रही थी और सिया उन्हें रोक दिया और कह दिया कि क्या आप हमारे लिए 2-3 पिक्स ले सकते हो प्लीज़। तो सिया उनसे बहुत ही क्यूट वे में रिक्वेस्ट करती है और वो लोग मान जाते हैं। तो सिया तारों को बोलते हैं कि एक बार फिर हो जाए। तारों को कुछ समझ नहीं आता और तभी सिया उन लड़कियों को इशारा करती है कि वीडियो बनाना। तो वो ऐसे इशारा करती है ओके। तो सिया तुरंत फिर से तारों को किस करने लग जाती है, वो भी लिप्स पे, वो भी पब्लिकली। तो वो गर्ल्स वीडियो बनाते हुए बहुत क्लैपिंग और सीटी वगैरह बजा रहे थे क्योंकि दोनों साथ में बहुत क्यूट लगते हैं। और इन दोनों की एक बार मतलब एक बार फिर से किस होती है और फिर तारन पीछे होती है। वो सिया को थोड़ा सा यूँ देखती है और मना कर दिया कि नहीं ना, सबके सामने नहीं। तो सिया बोलती मुझे जो करना था वो तो हो गया, वीडियो बन गई। तारा हंसने लग जाती होगी, कभी नहीं सुधरोगी। तो उसके बाद ये दोनों एक दूसरे के काफ़ी करीब आके पोज बनाने लगते हैं। तभी सिया यूँ हाथ आगे करती है यूँ हार्ट वाला शेप बनाने के लिए, तो तारा भी यहाँ से करती है। ये दोनों अपने हाथों से एक हार्ट का शेप बनाते हैं और ऐसे बहुत क्यूट क्यूट से पिक्स बनाते हैं। उसके बाद उन लड़कियों को कहीं जाना था तो मोबाइल रिटर्न करती हैं और फिर कहते हैं कि आप दोनों की जोड़ी बहुत कमाल है, और ऐसे बोल के वहाँ से चली जाती है। सी और तारा हंसने लग जाती हैं।
तभी ताराबोती चले, ड्राइवर बेचारा कब से वेट कर रहा है, पर सिया को वो ड्राइवर कुछ अच्छा नहीं लगा था, इसलिए वो बोलती है पर उसे वेट करने का क्यों बोला। ताराबोती आप नहीं बोला था ना कि आगे जाना है, वो सब जगह को जानता भी है। सिया बोलती पर वो अच्छा नहीं है, मतलब वो हमें बहुत बुरी तरह से देख रहा था तो हम उसके साथ नहीं जाएंगे। तो सिया जाके उसे पेमेंट कर देती है, फिर वो बोलता है कि मैं इतनी देर रुका भी रहा, ये भी वो भी तो सिया बोलती है ठीक है, तो सिया उसे कुछ पैसे एक्स्ट्रा दे देती है, पर उसके साथ दोबारा नहीं बैठती। उस ड्राइवर के जाने के बाद इन्हें कोई और टैक्सी नहीं मिली थी। तारा बोलती क्या यार, उसी के साथ चले जाते ना। पर सिया तारा के मामले में कभी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करती, और इसलिए बोलती कोई बात नहीं, थोड़ा सा चलना ही पड़ेगा ना, चल लेते हैं। तो ये लोग थोड़ा सा चलते हैं, फिर आगे ने और टैक्सी मिल जाती है। लोग उस टैक्सी में भी एक दूसरे के साथ चिपक के बैठे थे, और फिर तारा मोबाइल निकालती है और वो सिया के साथ फिर से पिक बनाने लगती है। सिया बोलती है आजकल कुछ ज़्यादा सेल्फीज नहीं ले रही आप मेरे साथ। तो तारा बोलती क्या बता, एक बार फिर से आप मुझे बुला दो, तो और कुछ ना सही तो मेरे साथ ये पिक्स तो होंगी। तो सिया तारा को देखती है और बहुत ही ज़्यादा गुस्से में घूरती है, और तारा बोलते है कि आई एम सॉरी, मेरा वो मतलब हरगिज़ नहीं था। सिया टैक्सी रुकवाती है और वो गाड़ी से नीचे उतर जाती है। तारा को बुरा लगता है कि उसने सिया को हर्ट किया, वो सिया के पीछे जाते हो कि जान मेरा वो मतलब हरगिज़ नहीं था। तो जैसे ही तारा सिया को टर्न करती है अपनी तरफ, तो वो देखती है कि सिया की आंखों में आंसू है। जैसे ही तारा सिया की आंखों में आंसू देखती है, हाय उसका दिल ना मतलब रोने लगता है। वो एकदम सिया के करीब जाती है, उसके आंसू पोंछती है, हे बेबी रिलैक्स, व्हाई आर यू क्राइंग। हाँ मेरी उस स्टूपिड बात पे आई एम सॉरी। सिया बोलती वो कोई स्टूपिड बात नहीं थी, ये आप भी जानती हो और मैं भी। यू आर राइट, अगर मैं आपको एक बार भुला सकती हूँ तो दोबारा भी भुला सकती हूँ, आपका पूरा हक है। इनफैक्ट आपको तो मेरे साथ होना ही नहीं चाहिए था, आपकी पूरी लाइफ डिस्ट्रॉय कर सकती हूँ। शिट आई एम सो स्टूपिड, मैं क्यों हूँ आपके साथ। तो सिया ऐसे खुद पे ही चिल्लाने लगती है। तारा सिया को समझाती है कि बेबी रिलैक्स, ऐसा कुछ नहीं है, आप मेरी लाइफ कभी डिस्ट्रॉय नहीं कर सकते, ओके। वो जस्ट एक स्टूपिड स्टूपिड थॉट था जो मेरे माइंड में आया और मैंने बोल दिया। आई एम सो सॉरी, ओके। आई लव यू, और मुझे आपके साथ रहना बहुत ज़्यादा पसंद है, और आई डोंट केयर अगर आप मेरे बारे में भूल भी गई ना, तो सीरियसली मेरी लाइफ डिस्ट्रॉय नहीं होगी। इनफैक्ट मुझे एक और चांस मिलेगा अपने प्यार को एक बार फिर से खुद से प्यार करवाने के लिए। मैं बहुत लकी हूँ, मेरे प्यार ने मेरे से एक बार नहीं बल्कि 2 बार प्यार किया है। अगर आप मुझसे 2 बार मुझसे प्यार कर सकते हो ना, तो आप डेफिनेटली तीसरी बार भी कर सकती हो। अगर आप मुझे भूल भी गई तो आई एम श्योर मैं फिर से आपको खुद से प्यार करने पे मजबूर कर दूंगी। एंड आई प्रॉमिस मैं आपको कभी छोड़ के नहीं जाऊंगी, ना आपको कभी खुद से दूर जाने दूंगी, ओके। आप मेरी डेस्टिनी हो, ओके। आपको कैसे समझाऊं, आप मेरा सब कुछ हो। अगर हम लोगों ने अलग होना होता ना, तो कब का अलग हो चुके होते। आपका दिमाग भले ही मुझे भूल जाए सिया, पर आपका दिल मुझे कभी नहीं भूल सकता। मैं तारा से बोल के सिया के दिल पे हाथ रखती है, और सिया तारा का हाथ थामती है। तारा बोलती है आपका दिल जानता था ना कि मैं आपकी अपनी हूँ, चाहे आपका दिमाग उस बात को एक्सेप्ट नहीं कर रहा था, बोलो सिया। तो सिया रोते हुए कहती हाँ, फर्स्ट मीटिंग से ही मेरा दिल धड़कने लगा था, मुझे फील होने लगा था कि हम दोनों का कोई कनेक्शन है। तारा बोलती एग्जैक्टली यही मैं बोल रही हूँ, आपका दिल मुझे कभी नहीं भुला सकता, चाहे दिमाग भुला दे। एंड आई प्रॉमिस अगर आप मुझे भूल भी गई तो मैं आपको छोड़ के कहीं नहीं जाने वाली। मैं बहुत ज़िद्दी हूँ, लड़ूंगी, पूरी दुनिया से लड़ूंगी आपके लिए, और एक बार फिर से आपको अपना बना के रहूंगी, आई प्रॉमिस सिया। पर आपको कभी छोड़ के नहीं जाऊंगी। और तारा ऐसे बोल के सिया के फोrehead पे किस करती है, उसकी चिक्स पे किस करती है, उसके लिप्स पे किस करती है, कहती है आई लव यू सो मच सिया, आई लव यू अ लॉट। आपने एक भोली भाली लड़की को प्यार करना सिखाया, उसे जीना सिखाया, और सोच पे कैसे सकती हो कि मैं आपको खुद से दूर जाने दूंगी। नेवर नेवर एवर सिया, आई लव यू अ लॉट, मेरी पूरी दुनिया हो आप। आपसे दूर जाने के बारे में मैं मर के भी नहीं सोच सकती। तो सिया तारा के लिप्स पे हाथ रखती होगी, तो शट अप, ओके, मरने की बात दोबारा मत करना। और ऐसे ही बोल के ये दोनों एक बार फिर से एक दूसरे को बाहों में थाम लेते हैं। सो गाइस आज के लिए इतना ही, मिलते हैं फिर नेक्स्ट पार्ट में। और गाइस आप लोग को क्या लगता है कि आने वाले पार्ट में क्या होने वाला है, क्या एक बार फिर से सिया तारा को भुला देने वाली है, या फिर हमेशा हमेशा के लिए तारा को अपना बनाने वाली है। सो गाइस आने वाला पार्ट हमेशा की तरह बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है। मिलते हैं फिर नेक्स्ट पार्ट में। पर जाने से पहले आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है यार, कि अगर अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दो, कमेंट कर दो, शेयर कर दो, और चैनल को लो जल्दी से सब्सक्राइब। और दिन टाटा, बाय बाय।